एक मॉडर्न हाउसवाइफ और होम मेकर अपने घर के कामों के साथ साथ अपनी दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी बखूबी निभाती है। पूरा दिन घर के काम करते हुए बिजी होने के बावजूद अपना घर, अपनी फैमिली और अपने बच्चों को भरपूर तवज्जो देती है। आज के मॉडर्न दौर की मॉडर्न हाउसवाइफ अपने घर के कामों के साथ साथ जॉब भी करती है और खुद फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग भी होती है। आज के व्लॉग में कुछ ऐसी ही टिप्स आपसे शेयर करने जा रही हूँ। आई होप वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग एक बार फिर सुबह से स्टार्ट कर रही हूँ और आज के व्लॉग में मैं मिले जुले काम करने के साथ एक छोटा सा विजिट करूंगी बाहर का भी। कुछ थोड़ी सी ग्रोसरीज करनी है और जो जो काम करती जाऊंगी साथ ही साथ आपसे शेयर करूंगी और साथ ही आज एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक पर भी हम बात करेंगे। व्लॉग को आगे बढ़ाने से पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे व्लॉग्स को भी आप लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और इसके अलावा कुछ दिन पहले मैं व्लॉग्स अपलोड नहीं कर पाई थी और आप लोगों ने इतना प्यार दिखाया और मुझे इंस्टा पर ढेर सारे मैसेजेस रिसीव हुए कि आपका व्लॉग क्यों नहीं आ रहा। कुछ पर्सनल वजूहात थी जिसकी वजह से मैं व्लॉग अपलोड नहीं कर पाई थी। अभी इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी कि आपको मेरे व्लॉग्स टाइम से देखने को मिले। आज के व्लॉग में मैं जो बातें आपसे शेयर करने जा रही हूँ ये ना सिर्फ हाउसवाइफ होम मेकर्स के लिए हैं बल्कि वर्किंग वुमेन के लिए भी हैं। आज के मॉडर्न दौर में बहुत कुछ बदल गया है। एक वक्त वो था जब हमारी माएँ आग जलाकर खाना बनाया करती थीं और आज का वक्त ये है कि एक छोटा सा बटन प्रेस करने से आग जल जाती है। खाना बनाने के लिए हर चीज़ को फ्रेश काट कर फिर खाना बनाया जाता था और आज के मॉडर्न दौर में सभी कुछ पहले से प्रेप करके रखा जाता है। अब के दौर में बहुत कुछ बदल गया है और मैं ये हरगिज़ नहीं कहूँगी कि हमें बदलना नहीं चाहिए। अच्छे बदलाव हमारी ज़िंदगी में वक्तन फ़वक्तन हमें लेकर आना चाहिए। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ 8 टिप्स फॉर अ स्मार्ट मॉडर्न हाउसवाइफ, होम मेकर एंड वर्किंग वुमन। नंबर 1, शी ऑलवेज प्राउड टू बी अ हाउसवाइफ। आज की एजुकेटेड और मॉडर्न औरत अपने आप पर प्राउड फील करती है कि वो हाउसवाइफ है, क्योंकि हाउसवाइफ होम मेकर होना सिर्फ एक जॉब करना नहीं है बल्कि मल्टीपल जॉब्स करने का नाम हाउसवाइफ होम मेकर है। मॉडर्न ज़माने की एजुकेटेड हाउसवाइफ होम मेकर कभी भी ये बात नहीं सोचती कि वो घर के काम क्यों कर रही है। उसने अपने घर के कामों को ऐसे समझदारी से मैनेज कर रखा होता है कि उसे काम करने में दिक्कत ही नहीं होती और वो अपने आप पर प्राउड फील करती है कि वो हाउसवाइफ और होम मेकर है। वो कभी अपने काम से उकताती नहीं है, वो कभी अपनी फैमिली को शाउट नहीं करती है, वो कभी गुस्से में घर के कामों को अधूरा नहीं छोड़ती, हमेशा अपने कामों को कंप्लीट करती है। नंबर 2, शी ऑलवेज मैनेज हर टाइम। कोई भी एक समझदार औरत और आज की औरत अपने वक्त को हमेशा मैनेज करके चलती है। उसका वक्त ज़ाया ना हो इसलिए वो एक दिन पहले ही अपने आने वाले दिन की तैयारी करके रखती है, मील प्रेप करके रखती है। उसे कल के दिन में क्या कुछ करना है वो पहले से ही सोच कर रखती है ताकि जब वो दिन आए तो उसे एकदम से दिन स्टार्ट होते ही परेशानियों का सामना ना करना पड़े। उसे मालूम होता है कि उसने ग्रोसरीज कौन से दिन करनी है, बच्चों के स्कूल लंच में बच्चों ने सुबह क्या लेकर जाना है या हस्बैंड ने ऑफिस क्या लेकर जाना है। वो सभी चीज़ों को मैनेज करके रखती है। इसी के साथ बात करते हैं एक वर्किंग वुमन की। वर्किंग वुमन भी अपने घर के सारे काम एक दिन पहले प्लान करती है और आज के इस मॉडर्न एजुकेटेड दौर में जो सबसे बड़ा बदलाव आया है वो ख़वातीन ने अपने घरों में अपने बच्चों को अपने साथ हाउस चोर्स सिखाकर किया है, जिससे उनका घर मैनेज रखने में बहुत बड़ी मदद होती है। नंबर 3, शी प्लान एवरीथिंग। एक स्मार्ट एंड मॉडर्न हाउसवाइफ को मालूम होता है कि उसने कौन से दिन ग्रोसरीज करने के लिए जाना है, उसने फूड कौन से टाइम पे बनाना है, उसके घर में कौन सी अपॉइंटमेंट किसकी और कौन से टाइम पर है। इसके अलावा अगर उसने कहीं फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव से मिलने के लिए जाना है तो कौन से दिन का इंतखाब करना है।
ہر چیز کو پلان کر کے چلتی ہے. اس کے علاوہ گھر میں اپنے گھر کی ایک ایک چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر ایک کا دھیان رکھتے ہوئے ہی وہ پلان کرتی ہے. آج کے ماڈرن دور کی اسمارٹ ہاؤس وائف ہمیشہ ہر چیز کو ڈسپلن سے لے کر چلتی ہے. اس کے گھر میں انٹر ہوتے ہی اس کا ڈسپلن دکھائی دینے لگتا ہے. اگر آپ بھی آج کے ماڈرن دور کی اسمارٹ ہاؤس وائف بننا چاہتی ہیں تو یہ جتنے بھی ٹپس میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں ان میں سے اگر آپ کو کوئی بھی اچھا لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو بھی کوئی آئیڈیا آپ کے ذہن میں ہے تو کامنٹس میں ضرور ہم سے شیئر کیجیے گا، تاکہ آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کے آئیڈیا سے بھی کچھ سیکھیں اور میں آپ کا آئیڈیا بھی اپنی کسی ویڈیو میں شیئر کر سکوں. نمبر 4، شی ڈونٹ ویسٹ ہر ٹائم. کبھی بھی آج کی عورت اپنا وقت ضائع نہیں کرتی ہے، نہ ہی فون کالز پر، نہ ہی نیبرز کے گھروں میں جا کر، اور نہ ہی بازار میں گھوم کر. ہمیشہ وہ اپنے کام پر فوکس رکھتی ہے، اپنے گھر پر فوکس رکھتی ہے. اسے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے ہسبینڈ جب جاب پر ہیں، انہوں نے واپس آنا ہے تو وقت سے کھانا کھانا ہے. اگر بچے چھوٹے ہیں، چھوٹے بچوں والی ماؤں کو تو بچے بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں. بچوں کو اچھے سے ڈسپلن سکھانے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے گھر پر بھی بھرپور توجہ دیتی ہیں اور اپنے گھر کو پہلے پرائیورٹائز کرتی ہیں، اس کے بعد کسی اور کی باتوں کو غور کرتی ہیں. اپنے وقت کو ہمیشہ بچا کر رکھتی ہیں، اور جو ان کا وقت انہوں نے سیو کیا ہوتا ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ سپینڈ کرتی ہیں. نمبر 5، شی پرائیورٹائز ہر سیلف. پہلے زمانے کی عورتیں صرف اس لیے سیلف کیئر نہیں کرتی تھیں کہ لوگ کیا کہیں گے. اگر وہ کوئی بھڑکیلا کپڑا پہنتی تھیں تو لوگ کیا کہیں گے. اگر ان کو تیار ہونے کو بھی دل چاہتا تھا تو چھپ چھپ کر تیار ہوتی تھیں. کبھی انہوں نے اگر بالوں کا کچھ سٹائل بنا لیا ہے تو سر پر دوپٹہ اوڑھ لیتی تھیں. ہاتھوں پر اگر ڈیزائن والی مہندی لگائی ہے تو اپنی ہتھیلی کو بند کر کے رکھتی تھیں. اس کا ریزن صرف یہ ہوتا تھا کہ لوگ کیا کہیں گے. لیکن آج کے ماڈرن دور کی اسمارٹ ہاؤس وائف اپنا دھیان رکھتی ہے، اپنے آپ کو ڈسپلن میں رکھتی ہے، اور اپنی فیملی کا دھیان رکھتے ہوئے وہ کبھی بھی یہ نہیں سوچتی کہ گھر کے کام پہلے کروں اور اپنا کام بعد میں کروں. وہ ہر چیز کے لیے جب وقت مقرر رکھتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ گھر کے کاموں کے بعد یا گھر کے کام سٹارٹ کرنے سے پہلے اسے سیلف کیئر کرنی ہے. اسی لیے وہ آج کی ماڈرن ہاؤس وائف ہے. نمبر 6، شی آلویز ٹرائی ٹو بی فائنینشلی اسٹرانگ. آج کے دور کی بہت ساری خواتین جابس کرتی ہیں، کچھ ورک فرام ہوم کرتی ہیں اور کچھ گھر سے باہر جابس کرتی ہیں. اور جتنی بھی خواتین جابس کرتی ہیں وہ فائنینشلی اسٹرانگ بھی ہوتی ہیں. اگر آپ بھی آج کے دور کی ایک ماڈرن ہاؤس وائف بننا چاہتی ہیں تو کوشش کیا کیجیے کہ آپ جتنی سیونگز ہو سکے وہ کریں. ایک ہاؤس وائف ہوم میکر ہونا اپنے آپ میں ہی ایک بہت بڑی جاب ہے. میں یہ ہرگز نہیں کہوں گی کہ آپ اگر فل ٹائم ہاؤس وائف ہیں تو اس کے ساتھ آپ جاب بھی کریں، لیکن گھر پر رہ کر آپ بہت زیادہ سیونگز کر سکتی ہیں. اس کے بارے میں بھی میں نے بہت سارے ٹپس آپ سے شیئر کیے ہیں. وہ بھی آپ ارن کر رہی ہیں، جو گھر کے اخراجات سے آپ بچا رہی ہیں وہ آپ کی اپنی ارننگ ہے، کیونکہ آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو منتھلی اخراجات دے دیے ہیں. آپ کو انہوں نے بولا ہے کہ یہ پورے مہینے آپ نے یوز کرنا ہے، اتنی رقم آپ رکھ لیجئے. ابھی آپ کی سمجھداری دکھائے گی کہ آپ اس میں سے کتنی سیونگ کر کے منی ارن کرتے ہیں. آپ ضرور میری ویڈیوز کو چیک کیجیے گا، میں لنک ڈسکرپشن باکس میں رکھ دوں گی کہ ایک ہاؤس وائف گھر پر رہ کر کس طرح سے منی سیو کر سکتی ہے اور کس طرح سے منی ارن کر سکتی ہے. اس سے آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی. نمبر 7، شی آلویز ٹرائی ٹو لرن نیو تھنگس. کوئی بھی آج کی ماڈرن عورت گھر پر بیٹھے اپنا وقت ضائع نہیں کرتی ہے. وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ سیکھتی رہتی ہیں، چاہے وہ کوکنگ ہو، چاہے وہ بیکنگ ہو، یا کچھ ایسے کورسز جو ان کے فیوچر میں کام آ سکیں. کئی عورتیں تو گھر پر رہ کر اتنا کچھ لرن کرتی ہیں اور پھر بعد میں وہ جاب بھی گھر پر رہ کر کرتی ہیں. اس سے ان کا بھی فائدہ ہوتا ہے، ان کے بچوں کا بھی اور ان کا فیملی کا بھی، اور وہ فائنینشلی اسٹرانگ بھی ہوتی ہیں. تو اس لیے ہمیں بھی اپنی لائف میں جب ہم گھر پر ہوتے ہیں تو کچھ نہ کچھ نیا سیکھنا چاہیے، نہ کہ صرف اسی طرح سے بیٹھ کر انٹرنیٹ پر اپنا ٹائم ضائع کرنا چاہیے. سوشل میڈیا اسکرولنگ سے آپ کو کچھ بھی نہیں ملنے والا، آپ کا وقت ہی ضائع جائے گا. اس سے بہتر ہے کہ کچھ سرچ کر لیا کریں، کوئی کورسز کر لیجیے جو کہ آپ کے فیوچر میں آپ کے کام آ سکیں. نمبر 8، ڈونٹ ڈسکس یور پرسنل میٹر ود ادرس.
कभी भी अपने घर की, अपने बच्चों की, अपनी फैमिली की, अपने हस्बैंड की कोई भी बात कभी किसी बाहर वाले से मत कीजिए, क्योंकि लोग आपकी बातें वक्ती तौर पर सुन लेंगे। बाद में आप तो वो बात करके भूल भी जाएंगे, लेकिन लोग नहीं भूलेंगे। आपके घर का सुकून तबाह बर्बाद करने में बाहर वालों का बहुत बड़ा हाथ होता है। आज के मॉडर्न दौर की स्मार्ट हाउसवाइफ कभी भी अपने घर की बातें किसी से नहीं करती हैं। और अगर आप कभी किसी को फ्रेंड मानती हैं तो कोशिश किया करें बिटवीन आपके और आपके हस्बैंड के जो भी बातें हों किसी फ्रेंड से भी मत शेयर कीजिए, सिर्फ अपने तक रखिए और अपने हस्बैंड तक रखिए। इफ़ यू वांट टू बी अ स्मार्ट मॉडर्न हाउसवाइफ, आज के व्लॉग में जितने भी मैंने टिप्स आपसे शेयर किए हैं, आई होप आपको अच्छे लगे होंगे। और इनमें से अगर आपको कोई एक भी टिप अच्छा लगा, अपनी लाइफ में अगर आप इम्प्लीमेंट करना चाहती हैं तो उसे ज़रूर करके ट्राई कीजिएगा। ऐसी बहुत सारी मैंने वीडियोस अपने चैनल पर पहले से शेयर कर रखी हैं। एक प्लेलिस्ट है, अगर आप उस प्लेलिस्ट को क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियोस देखने को मिलेंगी। आज का व्लॉग मेरा बस यहीं तक था। आई होप आपको आज का ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। मैं बहुत जल्द मिलती हूँ किसी नए व्लॉग में, कुछ नई बातों के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक आप सब लोग अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।